दोस्तों, मैं रियाज़ अहमद एक्सपर्ट उर्दू एजुकेशनल चैनल पर इस्तकबाल करता हूँ, खैर मक़दम करता हूँ। आज से मैं उर्दू के सवालात व जवाबात का पूरा सीरीज़ लेकर मैं हाज़िर हुआ हूँ, जो बीपीएससी हाई स्कूल टीचर और 10+2 टीचर उर्दू इम्तहान के लिए बहुत ही मुफीद और कारआमद साबित होगा। तो चलिए बिला ताख़िर शुरू करते हैं। सवाल नंबर 1 है कि तज़किरा निकातुश्शुरा का मुसन्निफ़ कौन है? ए ऑप्शन में है मुसहफ़ी, बी में है मिर्ज़ा अली लुत्फ़, सी में है मीर तक़ी मीर और डी में है क़ायम चांद पुरी। सही जवाब है आपका ऑप्शन नंबर सी, मीर तक़ी मीर। मीर तक़ी मीर की जो पैदाइश हुई थी वो 1722 ईस्वी में अकबराबाद आगरा में पैदा हुए थे। मीर की जो वफ़ात हुई थी वो 1810 ईस्वी लखनऊ में इनकी वफ़ात हुई थी। और मीर तक़ी मीर के वालिद का नाम अली मुत्तक़ी था। मीर तक़ी मीर आसिफ़ुद्दौला की दावत पर 1781 ईस्वी में लखनऊ आए थे। मीर जो है आसिफ़ुद्दौला की दावत पर बुलावे पर जो है 1781 ईस्वी में लखनऊ आए थे। और मीर को खुदाए सुखन, शायर बेदिमाग, क़ुनूती शायर, फितना रोज़गार, ये अलक़ाबात व ख़िताबात से नवाजा गया था। मीर के कुल 7 दीवान हैं, जिनमें से उर्दू के 6 दीवान और एक फ़ारसी के दीवान हैं। और निकातुश्शुरा जो है, निकातुश्शुरा ये 1752 ईस्वी फ़ारसी ज़ुबान में उर्दू शुरा का पहला तज़किरा है। ये निकातुश्शुरा जो है ये 1752 ईस्वी में लिखा गया, जो फ़ारसी ज़ुबान में लिखा गया था, जो है फ़ारसी ज़ुबान में लिखा गया था। और ये उर्दू शुरा का पहला तज़किरा है। इसके अलावा मीर तक़ी मीर ने ज़िक्र मीर, जो मीर तक़ी मीर की खुद नविश्त जो है सवान उमरी है, ये भी फ़ारसी में लिखी गई थी। और मीर के मुतालिक जो मुख्तलिफ़ ख़यालात हैं अलग अलग शुराए किराम के, उनमें क़ायम चांदपुरी ने मीर को मीर ख़मीर कहा है। तक़ी मीर ने जो है अपने कलाम को ख़ास पसंद जो है ये करार दिया है। और ये अक्सर इम्तहान में सवालात जो है पूछे जाते हैं कि किस शायर ने अपने कलाम को ख़ास पसंद जो है ये करार दिया है। तो मीर तक़ी मीर जो है ये अपने कलाम को ख़ास पसंद करार दिया है। सवाल नंबर 2 है कि गर्दिश रंगे चमन और चांदनी बेगम किसकी तख्लीक़ात हैं? कि गर्दिश रंगे चमन और चांदनी बेगम किसकी तख्लीक़ात हैं? तो ए ऑप्शन में है अब्दुल्ला हुसैन, बी में है इंतज़ार हुसैन, सी में है क़ुर्रतुल-ऐन हैदर और डी में है इस्मत चुग़ताई। तो इसका जो सही जवाब है वो आपका ऑप्शन नंबर सी, ये क़ुर्रतुल-ऐन हैदर। और गर्दिश रंगे चमन और चांदनी बेगम ये दोनों जो है ये नाविल हैं। सवाल नंबर 3 है, इनमें रज़मिया मसनवी कौन सी है? ए ऑप्शन में है अलीनामा, बी में है कुतुब मुश्तरी, सी में है मीनार सतवंती और डी में है तोतीनामा। तो इसका जो सही जवाब है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए अलीनामा, और इसको लिखा है नुसरती ने। 4 है, उर्दू का पहला साहिब दीवान शायर कौन है? उर्दू का पहला साहिब दीवान शायर कौन है? ए ऑप्शन में है मीर तक़ी मीर, बी में है मिर्ज़ा गालिब, सी में है वली और डी में है मोहम्मद कुली कुतुब शाह। तो इसका जो सही जवाब हो जाएगा वो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी, मोहम्मद कुली कुतुब शाह। 5 है कि मगरबी हिंदी की कितनी बोलियां हैं? ये ऑप्शन में है 3, बी में 4, सी में 5 और डी में है 6। तो मगरबी हिंदी की कितनी बोलियां? तो ये 5 बोली। मगरबी हिंदी की कितनी बोलियां हैं? तो ये जो है 5 बोलियां हैं मगरबी हिंदी की। हिंदी की ये 5 बोलियां कौन कौन सी हैं? तो ब्रजभाषा, बुंदेली, कनौजी, खड़ी बोली और हरियाणी। ब्रजभाषा, बुंदेली, कनौजी, खड़ी बोली और हरियाणी। सवाल नंबर 6 है, अपने दुख मुझे दे दो किसका अफसाना है? ये ऑप्शन में है सआदत हसन मंटू, बी में है अली अब्बास हुसैनी, सी में है राजिंदर सिंह बेदी और डी में है सुदर्शन। इसका जो सही जवाब है वो है आपका ऑप्शन नंबर सी, राजिंदर सिंह बेदी। और राजिंदर सिंह बेदी 1915 ईस्वी को लाहौर में पैदा हुए थे। और राजिंदर सिंह बेदी का जो वफ़ात हुआ था वो 1984 ईस्वी मुंबई में उनकी वफ़ात हुई थी। वालिद का नाम हीरा सिंह बेदी और राजिंदर सिंह बेदी का जो पहला अफसानवी मजमुआ है वो है दाना ओ दाम, जो 1936 ईस्वी में शाये हुआ। और अपने दुख मुझे दे दो ये 1965 ईस्वी में। इनमें 9 अफसाने हैं। इनमें जो है ये अफसानों का मजमुआ है और इनमें 9 अफसाने हैं और बेदी ने इसे औल अहमद सरूर के नाम मंसूब किया है। सवाल नंबर 7 है, इनमें से किस शायर ने अलीगढ़ तहरीक की खुलकर मुखालिफत की थी? सवाल नंबर 7 है कि इनमें से किस शायर ने अलीगढ़ तहरीक की खुलकर मुखालिफत की थी? ए ऑप्शन में है नज़ीर अकबर आबादी, बी में है अकबर इलाहाबादी
اور सी میں ہے چیکبست اور ڈی میں ہے نظم طباطبائی. تو اس کا جو صحیح جواب ہے وہ ہے آپ کا آپشن نمبر بی اکبر الہ آبادی. اور اکبر ان کا پورا نام جو ہے وہ اکبر حسین اور تخلص اکبر ہے. یہ 1846 عیسوی کو الہ آباد میں پیدا ہوئے تھے اور اکبر الہ آبادی کی جو وفات ہوئی تھی وہ 1921 عیسوی میں ان کی وفات ہوئی تھی. اور ان کے والد کا نام تفضل حسین. 1846 عیسوی الہ آباد میں پیدا ہوئے اور 1921 عیسوی میں ان کی وفات ہوئی. اور اکبر الہ آبادی کے جو والد ہیں ان کا نام ہے تفضل حسین. اور اکبر الہ آبادی نے سر سید تحریک کی یا علی گڑھ تحریک کی کھل کر مخالفت کی تھی. سوال نمبر 8 ہے کہ شبلی کی تصنیف سیرت النبی کی تکمیل کس نے کی تھی. سوال نمبر 8 ہے کہ شبلی کی تصنیف سیرت النبی کی تکمیل کس نے کی تھی. تو اے میں ہے مسعود حسین خان، بی میں ہے سید سلیمان ندوی اور سی میں ہے اول احمد سرور اور ڈی میں ہے احتشام حسین. تو شبلی نعمانی کی جو تصنیف ہے سیرت النبی، اس کی تکمیل یا مکمل کس نے کی تھی اس کتاب کو؟ تو اس میں جو ہے آپشن نمبر بی آپ کا درست جواب ہو جائے گا، سید سلیمان ندوی. شبلی نعمانی جو ہے ان کی جو پیدائش ہے وہ 1857 عیسوی کو اعظم گڑھ میں ہوئی تھی اور شبلی نعمانی کا انتقال جو ہے یہ اعظم گڑھ میں ہی 1914 عیسوی میں ان کی وفات ہوئی تھی. اور ان کے والد کا نام شیخ حبیب اللہ، ان کے والد کا نام جو ہے شیخ حبیب اللہ ہے. سوال نمبر 9 ہے کہ میرا تجھ شعر کے مصنف کا نام کیا ہے. اے آپشن میں ہے مولانا حالی، بی میں ہے عبدالرحمن، سی میں ہے مولوی عبدالرحمن اور ڈی میں ہے خلیفہ عبدالحکیم. اس کا جو صحیح جواب ہے وہ ہے آپ کا آپشن نمبر سی مولوی عبدالرحمن. سوال نمبر 10 ہے کہ وہ کون سا دکنی شاعر ہے جس نے سب سے زیادہ تخلص استعمال کیا. اس کا جو صحیح جواب ہے وہ ہے آپ کا آپشن نمبر ڈی محمد قلی قطب شاہ نے 17 تخلص استعمال کیے تھے. سوال نمبر 11 ہے کہ مزاح نگار کی حیثیت سے اردو ادب میں کون زیادہ مشہور ہے. یہ آپشن میں ہے کرشچن، بی میں ہے مرزا ہادی رسوا، سی میں ہے پطرس بخاری اور ڈی میں ہے نذیر احمد. اس کا جو صحیح جواب ہے وہ ہے آپ کا آپشن نمبر سی پطرس بخاری. ان کا جو پورا نام ہے وہ ہے پیر سید احمد شاہ بخاری، پیر سید احمد شاہ بخاری. اور ان کا قلمی نام جو ہے یہ پطرس ہے. 1898 عیسوی پشاور میں پیدا ہوئے. یہ 1898 عیسوی پشاور میں پیدا ہوئے اور ان کی جو وفات ہوئی تھی وہ 1958 عیسوی نیو یارک میں ہوئی تھی. اور پطرس کے والد کا نام سید اسد اللہ بخاری. اور ان کے جو تصنیفات ہیں ان میں مضامین پطرس، ان میں کل 11 مضامین شامل ہیں. اور مضامین پطرس کے پہلے ایڈیشن پر جو دیباچہ ہے وہ رشید احمد صدیقی نے لکھا ہے. اور یہ مضامین کی جو فہرست ہے ان میں ہے ہاسٹل میں پڑھنا. پطرس بخاری کے جو مضامین ہیں ان میں ہاسٹل میں پڑھنا، سویرے جو کل میری آنکھ میری کھلی، سویرے جو کل آنکھ میری کھلی، کتے، اردو کی آخری کتاب، میں ایک میاں ہوں، فرید پور کا پیر، انجام بخیر، سنیما کا عشق، میبل اور میں، مرحوم کی یاد میں، لاہور کا جغرافیہ. 12 کس ادیب نے ترکی زبان سے ناولوں اور کہانیوں کا ترجمہ کر کے اردو پڑھنے والوں کو ایک نئے رنگ سے روشناس کرایا. خواجہ حسن نظامی، بی میں ہے ابوالکلام آزاد اور سی میں ہے سجاد حیدر یلدرم اور ڈی میں ہے نیاز فتح پوری. تو اس کا صحیح جواب ہو جائے گا، وہ ہو جائے گا سجاد حیدر یلدرم. سوال نمبر 13 ہے کہ اردو برج بھاشا سے نکلی یہ نظریہ کس نے پیش کیا ہے. تو اس کا جو صحیح جواب ہے وہ ہے آپ کا آپشن نمبر بی محمد حسین آزاد نے پیش کیا ہے. اور محمد حسین آزاد 1830 عیسوی کو دہلی میں پیدا ہوئے. محمد حسین آزاد جو ہے یہ 1830 عیسوی کو دہلی میں پیدا ہوئے. اور ان کی جو مشہور تصانیف ہے اس میں آب حیات. اور حکومت ہند نے محمد حسین آزاد کو شمس العلماء کا خطاب جو ہے یہ 1887 عیسوی میں دیا تھا. سوال نمبر 15 ہے کہ میں ذیل کا شعر کس کا ہے. شعر ہے کہ میں اکیلا ہی چلا تھا جانب منزل مگر لوگ ساتھ آتے گئے اور کارواں بنتا گیا. تو اے آپشن میں ہے مخدوم محی الدین، بی میں ہے اقبال، سی میں ہے مجروح سلطان پوری اور ڈی میں ہے فیض احمد فیض. تو اس کا صحیح جواب ہو جائے گا آپ کا آپشن نمبر سی مجروح سلطان پوری. سوال نمبر 16 شیشوں کا مسیحا کوئی نہیں کس کی نظم ہے. اس کا صحیح جواب ہے آپشن نمبر اے فیض احمد فیض. اور فیض احمد فیض کی جو پیدائش ہے وہ 1911 عیسوی کو سیالکوٹ پاکستان میں ہوئی تھی اور فیض کی جو وفات ہے وہ 1984 عیسوی کو لاہور میں ہوئی. فیض کا جو پہلا مجموعہ ہے وہ نقش فریادی ہے 1941 عیسوی میں
शह हुआ, और दूसरा जो मजमूआ है वो है दस्ते सवा, और तीसरा जिंदा नामा, दस्ते तहे संग, सरवादिए सीना, शाम शहरियारा, मेरे दिल मेरे मुसाफिर। इसकी शायरी रूमान और इनकलाब का हसीन संगम है, ये नून मीम राशिद ने कहा है। ये जो 17 दारुल मुसन्निफीन के बानी कौन है? ए में है शिबली, बी में हाली, सी में सर सैयद और डी में है मोहम्मद हुसैन आज़ाद। तो इसका जो सही जवाब है वो है आपका ऑप्शन नंबर ए, शिबली नोमानी। है कि दक्कनी ने किस ज़ुबान से ज़्यादा असर कबूल किया? तो ए में है तेलुगु, बी में है राजस्थान, सी में है मराठी और डी में है तमिल। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी, मराठी। नंबर 19, सवाल नंबर 19 है कि नाविल मजालिसुन निसा का मुसन्निफ कौन है? तो नाविल मजालिसुन निसा का जो मुसन्निफ है वो है अल्ताफ़ हुसैन हाली। और अल्ताफ़ हुसैन हाली जो है ये पहले तखल्लुस जो करते थे, ये खस्ता तखल्लुस करते थे। और हाली की जो पैदाइश है वो 1837 ईस्वी में पानीपत पंजाब में पैदा हुए, और हाली की जो वफ़ात है वो 1914 ईस्वी पानीपत में हुई थी। हाली के वालिद का नाम ख्वाजा इज़्ज़त बख्श। हाली जो पहले शायरी में जो अपना तखल्लुस खस्ता रखा था, उन्होंने गालिब के मशवरे पर ही अपना तखल्लुस बदल दिया और हाली इस्तेमाल करने लगा। और इनकी जो किताब है, तसानीफ़ हैं, उनमें तुर्याक़ मसमूम, शवाहिदुल इल्हाम, उसूल फ़ारसी, मजालिसुन निसा ये एक नावल है। और इनकी जो तसनीफ़ का सन है वो 1874 ईस्वी है। मजालिसुन निसा पर कर्नल हॉलराइट ने हाली को लॉर्ड ब्रोक के हाथ से 400 रुपये का इनाम दिलवाया था। मद व जज़र इस्लाम, ये मुसद्दस, इस किताब का दूसरा नाम जो है ये मुसद्दस हाली है, और इनकी सन तसनीफ़ है 1879 ईस्वी। हयात सादी, ये इनकी जो सन तसनीफ़ है वो 1886 ईस्वी है। और ये कायदा नसरी तसनीफ़ है, और ये पहली बाकायदा नसरी तसनीफ़ है। यादगार गालिब की जो सन तसनीफ़ है वो 1897 ईस्वी, और ये 2 हिस्सों पर मुश्तमिल है। हयात जावेद जो 1901 ईस्वी में लिखी गई, और ये भी 2 हिस्सों पर मुश्तमिल है। इनमें सर सैयद की सवान उम्री लिखी गई है। और मुक़द्दमा शेर व शायरी, इनकी जो सन तसनीफ़ है वो 1893 ईस्वी है। इसके अलावा बुरखारत 1874 ईस्वी, निशात उम्मीद 1874 ईस्वी, हुब्बे वतन ये 1874 ईस्वी, मुनाजिरा रहम व इंसाफ ये 1875 ईस्वी। और हाली ने जो है ये मरसिया भी लिखा है। गालिब ने अपने एक ख़त में हाली के मुतालिक कहा था कि ये तर्ज़ ख़ास मेरी दौलत थी, सो एक ज़ालिम पानीपत अंसारियों के महल्ले में रहने वाला लूट ले गया। सवाल नंबर 20 है कि मिर्ज़ा गालिब का इंतकाल किस सन में हुआ था? जो वफ़ात हुई थी वो 1869 ईस्वी, दिल्ली में इनकी वफ़ात हुई थी। सवाल नंबर 21, लफ्ज़ मजरूह के माने क्या है? इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी, ज़ख्मी। सवाल नंबर 22, वहदत तासुर नसरी अदब की किस सिन्फ़ की ख़ुसूसियत है? इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी, मुख्तसर अफसाना। सवाल नंबर 23, साइंटिफिक सोसाइटी किसने कायम की थी? इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर बी, सर सैयद अहमद ख़ान। सवाल नंबर 24 है, मार्कसी तनक़ीद की इब्तिदा किस दौर में हुई? इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर डी, तरक्की पसंद तहरीक के दौर में हुई थी। सवाल नंबर 25 है, इनमें उर्दू के पहले सवाने निगार कौन है? इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर ए, अल्ताफ़ हुसैन हाली। सवाल नंबर 26 है, ईजाज़ व इख्तिसार किस सिन्फ़ की ख़ुसूसियत है? ए में है मसनबी, बी में है गज़ल, सी में है मरसिया और डी में है कसीदा। इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर बी, गज़ल। सवाल नंबर 27 है, क्रिश्चंद का पहला नावल कौन सा है? इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर डी, शिकस्त। 28 है कि गुलशन इश्क में किसकी दास्तान बयान की गई है? जवाब है ऑप्शन नंबर बी, कुंवर मनोहर और मधुमालती की दास्तान बयान की गई है। सवाल नंबर 29, इक़बाल ने खुदी की मुख्तसर तारीफ़ क्या बताई है?
اس کا صحیح جواب ہے آپشن نمبر ڈی، تعمیر خودی اور رضائے الہی۔ سوال نمبر 30 ہے کہ افسانوں کا مجموعہ انگارے کس سن میں شائع ہوا؟ اس کا صحیح جواب ہے آپشن نمبر سی، 1935 عیسوی میں شائع ہوا تھا۔ سوال نمبر 31 ہے رسالہ تہذیب الاخلاق کس مقصد سے شائع ہوا؟ اس کا صحیح جواب ہے آپشن نمبر سی، قوم کو خواب گراں سے بیدار کرنے کے لیے۔ سوال نمبر 32 ہے کہ کس شاعر کے وطن کے بارے میں اختلاف پایا جاتا ہے؟ اس کا صحیح جواب ہے آپشن نمبر اے، ولی اورنگ آبادی۔ سوال نمبر 33 ہے کہ مخمس میں کتنے مصرے ہوتے ہیں؟ تو اس کا صحیح جواب ہے آپشن نمبر سی، 5 مصرے ہوتے ہیں۔ سوال نمبر 34 ہے کہ لفظ مشغلہ کی جمع کیا ہے؟ اس کا صحیح جواب ہے آپشن نمبر سی، مشاغل۔ سوال نمبر 35 ہے کہ ناول افسانہ آزاد کا مصنف کون ہے؟ اے میں ہے محمد حسین آزاد، بی میں ہے ابوالکلام آزاد، سی میں ہے جگن ناتھ آزاد اور ڈی میں ہے رتن ناتھ شرشا۔ اس کا صحیح جواب ہے آپشن نمبر ڈی، پنڈت رتن ناتھ شرشا۔ سوال نمبر 36 ہے کہ نظم کلجک کس کی تصنیف ہے؟ تو یہ جو ہے نذیر اکبر آبادی کی تصنیف ہے۔ سوال نمبر 37 ہے کہ اردو کی پہلی نثری داستان کس دور میں لکھی گئی؟ تو اس کا صحیح جواب ہے آپشن نمبر اے، بہمنی دور میں لکھی گئی تھی۔ 38 ہے کہ دستمبو کس نوعیت کی کتاب ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہے آپشن نمبر بی، خطوط کا مجموعہ۔ سوال نمبر 39، نذیر اکبر آبادی کا اصل نام کیا تھا؟ اس کا صحیح جواب ہے آپشن نمبر ڈی، ولی محمد۔ اور شاد عظیم آبادی کا جو نام ہے وہ ہے علی محمد۔ سوال نمبر 40 ہے کہ رجز کا مقصد کیا ہوتا ہے؟ اس کا صحیح جواب ہے آپشن نمبر ڈی، دشمن کو للکارنا۔ سوال نمبر 41، جس نظم کے ہر بند میں 6 مصرے ہوتے ہیں اسے کیا کہتے ہیں؟ اسے مسدس کہتے ہیں۔ سوال نمبر 42، آمد کس شعری صنف کا جزو ہے؟ اے میں ہے قصیدہ، بی میں ہے غزل، سی میں ہے مرثیہ اور ڈی میں ہے واسوخت۔ اس کا صحیح جواب ہے آپشن نمبر سی، مرثیہ۔ اور مرثیہ کی جو اجزاء ترکیبی ہے وہ آمد، رزج، جنگ، بین، شہادت۔ سوال نمبر 43 ہے اردو کا مشہور ناول فسانہ آزاد کس اخبار میں قسط وار شائع ہوا؟ یہ آپشن میں ہے اردو اخبار، بی میں ہے اودھ اخبار، سی میں ہے اودھ پنچ اور ڈی میں ہے تہذیب الاخلاق۔ یہ جو ہے اودھ اخبار میں قسط وار شائع ہوا تھا۔ سوال نمبر 44، ذیل میں کون سا جزو قصیدے کا نہیں ہے؟ تو قصیدے میں کیا ہوتا ہے؟ تشبیب، گریز، مدح، دعا۔ تشبیب، گریز، مدح، دعا۔ یہ جو ہے ڈی آپشن، یہ جو ہے بین، یہ جو ہے مرثیہ میں ہوتا ہے، اس لیے آپ کا آپشن نمبر ڈی بالکل درست ہے۔ سوال نمبر 45 ہے خالی کے نزدیک کون سی صنف سخن سب سے زیادہ مفید اور کارآمد ہے؟ اس کا صحیح جواب ہو جائے گا آپ کا آپشن نمبر اے، مثنوی۔ سوال نمبر 46، پریم چند نے ابتدا میں کس نام سے افسانے لکھے تھے؟ اے میں ہے موہن رائے، بی میں ہے دھنپت رائے، سی میں ہے نواب رائے اور ڈی میں ہے روہت رائے۔ اس کا صحیح جواب ہے آپشن نمبر سی، نواب رائے کے نام سے شروع میں افسانے لکھے۔ سوال نمبر 47 ہے کہ غالب کا ابتدائی تخلص کیا تھا؟ اس کا صحیح جواب ہے آپشن نمبر بی، اسد۔ اسد، پہلے غالب نے جو ہے پہلے جو تخلص استعمال کیا تھا وہ اسد تھا اور بعد میں غالب تخلص اختیار کیا۔ سوال نمبر 48 ہے کہ نیچرل شاعری کا نظریہ کس نقاد نے پیش کیا تھا؟ یہ کیا تھا؟ خالی نے۔ 49 ہے کس بولی سے اردو زبان کا خاص تعلق ہے؟ اس کا صحیح جواب ہے آپشن نمبر بی، کھڑی بولی سے۔ اور یہ آج کے لیے یہ آخری سوال ہے کہ کس ناول نگار نے سب سے پہلے تعلیم نسواں کو اپنے ناول کا موضوع بنایا؟ اے میں ہے عبدالحلیم شرر، بی میں ہے مرزا ہادی رسوا، سی میں ہے پریم چند اور ڈی میں ہے ڈپٹی نذیر احمد۔ اس کا صحیح جواب ہے آپشن نمبر ڈی، ڈپٹی نذیر احمد۔ اور یہ پہلے ناول نگار ہے اور سب سے پہلا ان کا جو ناول ہے وہ ہے میرۃ العروس اور ان کی جو سن تصنیف ہے وہ 1869 عیسوی۔ اور 1869 عیسوی یہ غالب کی وفات کی تاریخ ہے اور شیفتہ کے وفات کی بھی تاریخ ہے۔ تو دوستوں آج کے لیے بس اتنا ہی۔